खुदावन में आप सबकी सलामती हो। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि सब बहन भाई इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, ताकि हर रोज़ खुदावन का कलाम, गीत, दुआएं हम खुदावन से बरकत हासिल करें और आप तक रेगुलर पहुंचती रहें। तो ज़रूर इसको शेयर दूसरे बहनों भाइयों तक भी ज़रूर शेयर करें। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। खुदावन में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर हदायत आसी तमाम बहनों भाइयों को मसीह यीशु में ASR चर्च की तरफ से मुबारकबाद भी पेश करता हूं और आप सबको वेलकम भी करते हैं इस चैनल पर, ताकि हम ग्रेट कमीशन जो खुदावंद ने हमें हुक्म दिया कि तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। तो मैं पास्टर हदायत आसी ASR चर्च से गैलेक्सो टाउन लाहौर पाकिस्तान से, तो आप सबको हम इस चैनल पर वेलकम करते हैं दिल की गहराइयों से। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, ए बोझ के थके मांदे लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। तो हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। हम खुदा बाप बेटे पाक रूह का शुक्र करते हैं जिसने हम सब पर रहम और फजल किया, क्योंकि कलाम में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हम खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र करते हैं कि वो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, वो ज़बा किया हुआ बर्रा है, वो यहूदा का बब्बर है, जिसकी रान और पोशाक पर लिखा हुआ है कि वो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद है। वो दाऊद की असल और नस्ल है, जिस कलाम में लिखा है कि वो कदूस है, वो बरहक है, वो दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता, जिसका नाम कलाम खुदा कहलाता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तेरे सिवा कोई और कदूस है नहीं, तेरे सिवा कोई और चट्टान है नहीं। तो हम खुदावन का शुक्र करते हैं जिंदा यीशु के लिए, क्योंकि कलाम में लिखा है कि हमारा खुदावन खुदा जिंदा है। उसने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं अया की कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातर मुआ। हम खुदावन का शुक्र करते हैं कि जिसने मौत और कब्र पर फतह पाई और वो जिंदा है। जिंदा यीशु, कलाम में लिखा है कि वो सफेद पोशाक पहने हुए 7 चिरागदानों में दाहिने हाथ में 7 सितारे लिए हुए फिरता है। उसके पांव खालस पीतल के हैं, उसका सीना बंद खालस सोने का है और उसके बाल सफेद ऊन जैसे है। उसका चेहरा कलाम में लिखा है कि ऐसे है जैसे तेजी के वक्त आफताब, उसकी आंखें आग के शोला की मानिंद है। जब वो बोलता है तो उसके मुंह से एक तेज धोधारी तलवार निकलती है। उसने कहा, मैं अव्वल और आखिर हूं, मैं इब्तदार इंतहा हूं, मैं जिंदा हूं, मर गया था, अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा, मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास। तो हम खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करते हैं जिसका नाम कलाम खुदा कहलाता है, जो तमाम नबियों की रूहों का खुदा है। तो हाँ, उसने हुक्म दिया कि बस तुम जाकर सारी दुनिया में सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। तो हमारा मकसद खुदावन के कलाम को फैलाना है, अंजील का पैगाम देना है। जिस तरह हम गाते हैं, अंजील को फैलाना ये काम हमारा है।
تو ہم خداون کا شکر کرتے ہیں، اس نے ASR چرچ پر ہم سب پر رحم کیا، اس چینل پر، اس علاقہ پر، ہمارے ملک پر رحم کیا۔ ہم خدا باپ بیٹے پاک روح کا شکر کرتے ہیں، کیونکہ آسمانی باپ وہ قوموں کا رب ہے، وہ امتوں کا خدا ہے، وہ یسوع کے نام میں ہمارا باپ، ہمارا ابا ہے۔ ہم خدا باپ کا، آسمانی باپ کا دل کی گہرائیوں سے شکر کرتے ہیں۔ آمین۔ خداون کا شکر کرتے ہیں۔ ہمارا خداون بھلا خدا ہے۔ میں ہر روز خداون کا شکر کروں گا، بڑے مجمع میں خداون کا اقرار کروں گا۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا، سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں۔ تو آپ جو انجیل کو سنتے ہیں، اس کے کلام کو سنتے ہیں، آپ مبارک ہیں، کیونکہ پڑھنے والا، سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے۔ اور کلام ہی خدا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا۔ تو ہم خداون کا شکر کرتے ہیں اس گریٹ کمیشنز کے لیے کہ خداون نے ان سے کہا، پس تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو۔ تو ہم خداون کا شکر کرتے ہیں اس کے کلام کے لیے، زندگی بخش کلام کے لیے، کیونکہ وہ اپنا کلام نازل فرما کر شفا دیتا ہے، برکت دیتا ہے۔ وہ اپنا آسمان کھول دیتا ہے، کیونکہ اس کا آسمان اچھا خزانہ ہے، وہ ہمارے لیے کھول دیتا ہے۔ تو ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند اپنے بیٹوں بیٹیوں پر رحم کرتا ہے۔ تو ہم اس چینل میں آپ سب کے لیے کنٹینیو دعا کریں گے کہ خداوند خدا ہمارا منجی، ہمارا نجات دہندہ، جو اس چینل کو سنتے ہیں، کلام پر عمل کرتے ہیں، ایمان زندہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری پر لاتے ہیں، خداوند ان کو پوری نجات دے۔ جب ہمارا خداوند، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ ہمارا مسیحا، ہمارا خداوند زندہ خدا کا بیٹا بادلوں پہ آئے گا، بڑی گرج کے ساتھ آئے گا، نرسنگے کی آواز کے ساتھ آئے گا، ہر آنکھ اسے دیکھے گی، جنہوں نے چھیدا ہے وہ بھی اسے دیکھیں گے، اور ہم سب اور آپ، میری بہنیں، میرے بھائی، بچے، بزرگ، سب ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں، ہم خداوند کا چہرہ دیکھیں، اس سے باتیں کریں۔ تو ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس ایمان کے لیے کہ ہمارا مسیحا، ہمارا خداوند زندہ خدا کا بیٹا بادلوں پہ فرشتوں کے ساتھ، بڑی گرج کے ساتھ، نرسنگے کی آواز کے ساتھ ہم سب کو لینے آ رہا ہے۔ تو ہم کنٹینیو دعا کریں گے، رکھیں گے کہ جو بھی بہن بھائی اس چینل کو سنتے ہیں وہ پوری نجات پائیں، خداوند ان کو مالی خوشحالی دے، جان کی خوشحالی دے، حقیقی خوشحالی دے، بائبلی خوشحالی دے۔ ہماری دعا ہوگی کہ خداوند باپ ابراہیم جیسی برکت دے، داؤد جیسی خوشحالی دے، لاکھوں کروڑوں اربوں ڈالرز دے انجیل کے پھیلاؤ کے لیے۔ تو ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس کے رحم اور اس کے فضل کے لیے۔